बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक नौजवान की तिलावत सुनकर एक जिन ने उसको अपना मेहमान बना लिया था। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तमास है कि हमारे चैनल ज़रा सी आहट को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी न्यू आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। चट्टानों पर बैठने के बाद मैंने इससे पूरा किस्सा सुनाने को कहा। पहले तो वो इनकार करता रहा, आखिर बड़ी मुश्किल से राजी होते हुए बोला, ये अब से कई महीने पहले की बात है। एक रात मैं मस्जिद के बाहर लॉन में सो रहा था। वालिद की तबीयत ठीक ना थी, इसलिए वो हुजरे में थे। सोते ही अचानक ऐसा महसूस हुआ कि किसी ने मुझे उठाकर बिठा दिया हो। पहले तो नींद के खुमार में बात समझ में ना आई, लेकिन फिर फौरन एक अजीब किस्म का एहसास हुआ, जैसे कि कुछ होने वाला है। समझ में नहीं आ रहा था कि ये कौन साहब हैं, कहाँ से आए हैं और क्या चाहते हैं। इससे पहले मैंने इनको कभी नहीं देखा था। उजला लिबास पहने हुए था, दाढ़ी भी सफ़ेद थी, चेहरे पर एक अजीब किस्म का नूर था और वो मेरे सरहाने खामोशी के साथ खड़े हुए थे। इस हुलिये में एक अजनबी को आधी रात के वक़्त अपने सरहाने इस तरह खड़े हुए देखकर मुझे डर की वजह से पसीना आ गया। इस कदर खौफज़दा था कि भागने का ख्याल किया तो टांगों में ताकत ना थी। चीखने की कोशिश की तो आवाज़ ना निकल सकी। मुझे इस तरह परेशान होता देखकर इन बुजुर्ग ने दिलासा देते हुए शाने पर थपकी दी। घबराओ नहीं बेटा, डरने की ज़रूरत नहीं। मैंने इन बुजुर्ग की बात का कोई जवाब ना दिया, लेकिन खौफ की वजह से बाहर निकलती हुई आंखों से इन्हें ज़रूर देख रहा था। तुम अपने दिल से खौफ दूर करो, तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। आओ ज़रा मेरे साथ चलो, बुजुर्ग ने कहा। मेरे लिए इनका कहना मानने के अलावा कोई दूसरा रास्ता ना था, इसलिए कुछ सोचे समझे बगैर इनके साथ चल दिया। इनके साथ चलते हुए मैंने मस्जिद के सेन में देखा। इस वक्त चांदनी निकली हुई थी, हर चीज़ वाज़िया और साफ नज़र आ रही थी। मुझे ये देखकर बड़ा ताज्जुब हुआ कि कुछ फासले पर इन बुजुर्ग की तरह कुछ और लोग भी आ जा रहे थे, लेकिन कहाँ से आ रहे थे और कहाँ जा रहे थे ये मैं बिल्कुल ना समझ सका। आओ मेरे साथ था, बुजुर्ग ने मेरा हाथ थामते हुए कहा। अभी तक मैं ये नहीं समझ पाया था कि ये क्या हो रहा है और मैं कहाँ जा रहा हूँ। मेरी तो इस वक्त ऐसी हालत थी जैसे मुझे बिल्कुल साकत कर दिया गया हो। अब बुजुर्ग और मैं दोनों साथ साथ मस्जिद के सेन में चल रहे थे। हमारा रुख मोतिया तालाब की जानब था। जब पूरा सेहन पार करके आखिरी दलान के करीब पहुँचे तो हमारा रुख इस्लामिया हाई स्कूल की जानब हो गया। मेरा हाथ अब भी इनके हाथ में था। मस्जिद की छोटी बुर्जी के पास पहुंचकर वो बुजुर्ग एक लम्हे के लिए ठहरे। उन्होंने कुछ देर तक बुर्जी की बुनियादों को देखा, फिर हाथ से एक लकीर बनाते हुए इशारा किया। यकायक मेरी आंखों के सामने एक लम्हा के लिए गुबार छा गया, जिसकी वजह से मैं कुछ भी ना देख सका। लेकिन दूसरे ही लम्हे गुबार साफ होने के बाद सामने एक दरवाज़ा था। इस दरवाजे को देखकर मैं हैरान हुआ, इसलिए कि मुझे अच्छी तरह मालूम था कि यहाँ कोई दरवाज़ा नहीं था, बल्कि इस बुर्जी के नीचे स्कूल का बाग था। फिर ये दरवाज़ा कहाँ से आ गया? जो कुछ भी हुआ, बहरहाल ये बात मैं खुद समझने से कासर था। जब हम दोनों दरवाजे के पास पहुँचे तो मैंने देखा कि नीचे जाने के लिए बड़ी खूबसूरत संगे मारमार की सीढ़ियाँ बनी हुई हैं। मेरे लिए ये एक नई चीज़ थी, इसलिए कि पूरी शाही मस्जिद संगे सुर्ख की बनी हुई है। इसमें कहीं भी संगे मारमार इस्तेमाल नहीं किया गया, लेकिन इस दरवाजे में सीढ़ियाँ संगे मारमार की बनी हुई थी। इनको देखकर मेरी समझ में ये मतलब आया कि शायद दरवाजे तक मस्जिद की हद है और सीढ़ियों के बाद कुछ और है। हम दोनों दरवाजे में दाखिल होकर सीढ़ियों से नीचे उतरने लगे, लेकिन जितना ज़्यादा नीचे उतरते जाते थे उतनी ही ज़्यादा रोशनी होती जा रही थी। यहाँ तक कि जब सीढ़ियाँ ख़त्म हुई तो ऐसा मालूम हो रहा था जैसे दिन निकल आया हो। मालूम नहीं ये रोशनी कहाँ से आ रही थी। मैंने ऊपर निगाह की तो आसमान या चांद सूरज की किस्म की कोई चीज़ ना थी, लेकिन मेरी नज़रों के सामने एक पूरा शहर था। ऊंचे ऊंचे कई कई मंजिला मकानात बने हुए थे, सड़कें कशादा थी, दुकानें खुली हुई थी, जगह जगह छोटे छोटे खूबसूरत बाग थे। काफ़ी चहल पहल थी, लोग चल फिर रहे थे। इन चलने फिरने वालों में मर्द भी थे और औरतें भी, बच्चे बूढ़े और जवान सभी थे। ये लोग ज़्यादातर सफ़ेद लिबास पहने हुए थे। हम दोनों चलते रहे। बुजुर्ग अब भी मेरा हाथ थामे हुए थे, लेकिन मुझे ये देखकर बड़ी हैरानी हुई
کہ راستے میں ہر شخص ان کو سلام کر رہا ہے اور پھر ان کے گزرنے تک ایک جانب ہٹ کر ادب کے ساتھ کھڑا ہو جاتا۔ چلتے چلتے آخرکار ہم ایک مکان کے سامنے رکے۔ مکان بہت بڑا معلوم ہوتا تھا۔ مکان کیا تھا بلکہ اسے قلعہ کہنا مناسب ہوگا۔ صدر دروازے کے باہر سفید سفید دھواں اٹھ رہا تھا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ دھواں کہاں سے اٹھ رہا ہے، اس لیے کہ آگ کا دور دور تک پتہ نہ تھا، لیکن دھواں زمین کے مساموں سے نکل رہا تھا اور پھر بال کھا کر ایک جانب ہو جاتا۔ یہ دھواں صرف ایک جگہ سے نہیں نکل رہا تھا بلکہ جگہ جگہ یہی حالت تھی۔ بزرگ نے قریب پہنچنے کے بعد ہاتھ سے اشارہ کیا اور پھر فوراً ہی دھوئیں میں زندگی کے آثار دکھائی دیتے گئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے دھوئیں کی بجائے کچھ لوگ انسانوں کے روپ میں کھڑے ہوئے نظر آئے۔ بزرگ نے میری جانب دیکھتے ہوئے کہا، یہ دروازے کے پہرے دار ہیں۔ سب نے جھک کر سلام کیا۔ بزرگ سلام کا جواب دیتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے۔ جب ہم دروازے کے پاس پہنچے تو بہت بڑا دروازہ خود بخود کھل گیا، لیکن کھولنے والے کون تھے یہ نہیں معلوم، اس لیے کہ کوئی دکھائی ہی نہیں دے رہا تھا۔ جب ہم صدر دروازے سے اندر داخل ہوئے تو سامنے ایک بہت بڑی عمارت تھی، لیکن اس عمارت میں داخل ہونے سے پہلے ہمارے سامنے ایک شادہ باغ تھا۔ یہ باغ کیا تھا، جنت کا گمان ہوتا تھا۔ رنگ برنگے پھول کھلے ہوئے تھے، سبز گھاس کرینے سے اگائی گئی تھی، پرندے چہک رہے تھے، جگہ جگہ پھلدار درخت کھڑے ہوئے تھے، بڑے بڑے حوض تھے جن میں فوارے چل رہے تھے۔ میں نے اتنا خوبصورت باغ زندگی میں پہلی بار دیکھا تھا۔ دل کر رہا تھا کہ یہاں کی دل بھر کے سیر کروں، لیکن وہ بزرگ اب بھی میرا ہاتھ تھامے ہوئے چل رہے تھے۔ عمارت میں داخل ہونے کے بعد میں نے دیکھا کہ کافی تعداد میں مرد، عورتیں، لڑکے اور لڑکیاں چل پھر رہے تھے، لیکن ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہ سب یا تو خادم ہیں یا نچلے درجے کے جن ہیں، اس لیے کہ بزرگ کو دیکھ کر جس طریقے سے وہ ان کا ادب کر رہے تھے وہ ان کے خادم ہونے کا ثبوت دیتے تھے۔ کئی جگہ میں نے بچوں کو کھیلتے بھی دیکھا۔ وہ بزرگ کو دیکھ کر احترام سے کھڑے ہو گئے۔ کسی عورت یا لڑکی نے مجھے دیکھ کر نہ ہی کوئی پردہ کیا اور نہ چھپنے کی کوشش کی۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ یا تو ان میں پردے کی رسم نہیں ہے یا پھر مجھ سے پردہ نہیں کیا جا رہا۔ ویسے راستے میں عورتیں ملی تھی، میں نے ان کے چہروں پر نقاب جیسی چیز دیکھی تھی، مگر صورت نقاب میں ہونے پر بھی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ ہم ایک بڑے کمرے میں داخل ہوئے۔ یہاں اچھے قسم کے قلینوں کا فرش تھا، ان پر چھوٹے چھوٹے گدے پڑے ہوئے تھے اور سفید چادریں بچھی ہوئی تھی، ساتھ میں گاؤ تکیے بھی کرینے سے لگے ہوئے تھے۔ بزرگ نے مجھے ایک گدے پر لے جا کر بٹھایا، پھر میرے قریب بیٹھتے ہوئے بولے، بیٹے تمہیں تعجب ہوا ہوگا کہ میں کون ہوں اور میں تمہیں یہاں کیوں لے کر آیا ہوں۔ ان کے سوالات کا میں کوئی جواب نہ دے سکا۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ میرے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو چکی ہے، اس لیے خاموشی سے ان کی صورت دیکھنے لگا۔ ڈرو نہیں بیٹے، بات کرو، بزرگ نے شفقت امیز لہجے میں کہا۔ سنو، یہ جنات کا شہر ہے اور میں ان سب کا امیر ہوں۔ یہ منصب ہمیشہ جنات کی جانب سے عطا ہوا ہے۔ تم میرے مہمان ہو، تمہیں کوئی بھی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ جنات میں اچھے بھی ہوتے ہیں اور برے بھی، لیکن تم سردار کے مہمان ہو، اس لیے سب تمہاری عزت کریں گے۔ میں نے کئی بار تمہیں قرآن شریف پڑھتے ہوئے سنا ہے، مجھے تمہاری تلاوت بہت پسند ہے۔ میں اپنی بیوی اور بچوں کو بھی تمہاری تلاوت سنانا چاہتا تھا، اس لیے تمہیں یہاں لے کر آیا ہوں۔ تم اطمینان سے بیٹھو، میں اپنے بچوں کو بلاتا ہوں، تم سے مل کر وہ خوش ہوں گے۔ بزرگ نے زور سے کچھ کہا، میں نہ تو ان کی زبان سمجھ سکا اور نہ یہ معلوم ہوا کہ انہوں نے کیا کہا، لیکن ان کے کہنے کے بعد دروازوں میں سے سرسراتی ہوئی ہوا اندر داخل ہو رہی تھی۔ ہوا اس قدر تیز تھی کہ یکا یک مجھے سردی کی وجہ سے کپ کپی محسوس ہونے لگی۔ خوف کی وجہ سے میرا رنگ پیلا ہو رہا تھا اور میں آنکھیں پھاڑے ہوئے چاروں طرف دیکھ رہا تھا کہ دیکھوں اب کیا ہوتا ہے۔ ابھی میں کپ کپی پر قابو پانے کی کوشش کر ہی رہا تھا کہ چاروں طرف لرزتے ہوئے ہیولے نظر آئے اور دیکھتے دیکھتے یہ ہیولے جسموں میں تبدیل ہو گئے۔ ایک لمحہ کے بعد ہی میرے سامنے عورتیں، لڑکے، لڑکیاں اور بچے بیٹھے ہوئے تھے۔ یہی وہ بچہ ہے جس کے بارے میں نے تم لوگوں کو بتایا تھا۔ اس کا نام شاہد ہے اور یہ بہت اچھی تلاوت سے قرآن شریف پڑھتا ہے۔ آج میں تمہارے پاس اس لیے لایا ہوں کہ تم بھی اس کی تلاوت سن سکو۔ اچھا، پہلے اس کی خاطر تواضع کرو، پھر یہ تمہیں قرآن شریف سنائے گا۔
बुजुर्ग के इतना कहने पर पूरा कमरा सफेद सफेद धुएं से भर गया। फिर चंद लम्हों के बाद हवा जोर से चलना शुरू हुई, लेकिन जब हवा का जोर कम हुआ तो कमरे में एक बहुत बड़ा दस्तरख्वान बिछा हुआ था, जिस पर हर किस्म के फल और मिठाइयाँ करीने से प्लेटों में रखी हुई थी। पीने के लिए एक नई किस्म का शरबत था। इसका रंग ना तो पूरी तरह सफेद ही था और ना लाल, बल्कि अजीब तरह का रंग था। पीने में इतना अच्छा था कि जी चाहता था कि पिए ही चला जाऊं। मुझे इस वक्त ना तो भूख थी और ना डर की वजह से खाने की ख्वाहिश थी, लेकिन बुजुर्ग के इसरार पर खाना पड़ा। मेरे शुरू करने पर दूसरे लोगों ने भी खाने में मेरा साथ दिया। मिठाई बिल्कुल ताज़ा थी, ऐसा मालूम हो रहा था कि जैसे हलवाई की दुकान से गरम गरम अभी लाई गई हो। इसी तरह फल भी ये मालूम हो रहे थे कि अभी दरख्तों से तोड़कर लाए गए हों। कुछ देर में खाने से फारग होने के बाद इत्मीनान से बैठकर सब मेरी जानब देखने लगे। अब काफ़ी हद तक मेरा डर भी दूर हो चुका था, इसलिए बुजुर्ग की फरमाइश पर सूरज जिन का एक रुकू मैंने तलावत के साथ सुनाया। पढ़ने के दौरान सबने मरहबा मरहबा की तकरार की। कुछ देर के बाद बुजुर्ग ने अपने घर वालों की जानब देखते हुए कहा, देखा लड़का कितना अच्छा पढ़ता है, इनको यहाँ बुलाया कीजिए। सब ने यक ज़बान होकर कहा, हाँ मैं इनको यहाँ लाया करूँगा। मेरा ख्याल है कि तुम लोगों को भी इनसे तिलावत सीखना चाहिए। अच्छा चलो बेटे, मैं तुमको छोड़ आऊँ, लेकिन एक बात याद रखना, अब मेरा साया तुम पर रहेगा, मगर तुम डरना नहीं। अभी बुजुर्ग ने बात ख़त्म ही की थी कि यकायक बाहर से आवाज़ें आना शुरू हुई। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे किसी शख्स पर सख्ती की गई हो और वो इस अज़ियत पर करहा रहा हो। बुजुर्ग ने अपनी ज़ुबान में कुछ कहा। इनके सामने अभी बात ख़त्म हुई थी कि यकायक कमरे में धमाका हुआ। इस धमाके के साथ एक धुआं उठा और देखते ही देखते एक जिन नमूदार हुआ, लेकिन वो तन्हा नहीं था, बल्कि इसके साथ एक दूसरा जिन भी था, जिसको पहला जिन मजबूती के साथ अपनी गिरफ्त में लिए हुए था। ऐसा मालूम हो रहा था कि दूसरा जिन मुलज़म है, जिसको पहला जिन पकड़ कर लाया है। क्या बात है? बुजुर्ग ने पहले जिन से पूछा। इसने फिर शरारत की है, पहले जिन ने जवाब दिया। बताओ, बुजुर्ग ने मुलज़म से कहा। मैं रास्ते में खड़ा था कि एक शख्स ने मुझे लकड़ी मारी। किस रूप में खड़ा था? काले कुत्ते के रूप में। फिर तुमने क्या किया? मैंने इस शख्स के घर को आग लगा दी। तुमने शरारत की है। इस आदमी को क्या मालूम था कि कुत्ते के रूप में जिन है? वैसे भी किसी जिन को इंसान के सताने की मामनत है, लेकिन तुमने एक इंसान के घर में आग लगाई है, इसलिए कि अब तुम्हारी ये सज़ा है कि 6 महीने तक तुम कुत्ते बनकर इंसानों की बस्ती में घूमोगे, और इस अरसे में तुमने किसी किस्म की शरारत की तो इसकी सज़ा तुमको मिलेगी। अब ले जाओ इसको। बुजुर्ग के ले जाओ की आवाज़ के साथ ही साथ दोनों जिन हवा में तहलील होना शुरू हुए और देखते ही देखते नज़रों से गायब हो गए। मैं इस अजीब किस्म की अदालत और फैसले को देखकर बड़ा तअज्जुब कर रहा था। ना वकील, ना गवाह और ना किसी और किस्म की अदालती कार्रवाई। 1 मिनट के अंदर ही एक मुकदमे का फैसला हो गया। इनके लिए तोहफा लाओ, बुजुर्ग ने एक जानब देखते हुए कहा। लेकिन जिस जानब उन्होंने मुंह करके कहा था, मुझे तो वहाँ कोई नजर नहीं आया। मगर एक बार फिर हवा जोर से चलना शुरू हुई और फिर कमरे में एक जिन रुमाल में कोई चीज़ बांधे हुए खड़ा था। इसकी हालत से मालूम हो रहा था कि ये मुलाजिम है। लो बेटे, ये तुम्हारा तोहफा है, बुजुर्ग ने रुमाल का बंडल मुझे देते हुए कहा। मेरे बंडल ले लेने पर वो फिर मेरी जानब देखते हुए बोले, अच्छा अब तुम अपने हाथ से अपनी आंखें बंद कर लो। मैंने इनके हदायत के मुताबिक अपनी आंखें बंद की। मुश्किल से 1 मिनट गुजरा होगा कि इनकी आवाज़ दोबारा सुनाई दी, आंखें खोल लो। मैंने हाथ हटाकर आंखें खोली। पहले तो बड़ी देर तक मेरी समझ में कुछ ना आया कि मैं कहाँ हूँ, लेकिन कुछ देर के बाद चारों तरफ देखा तो रुमाल का बंडल मेरे हाथ में था और मैं मस्जिद के दलान में अपने बिस्तर के पास खड़ा था। जो वाक़यात अब तक मेरे साथ पेश आए थे, इनकी वजह से मैं बहुत परेशान था। मैं बड़ी देर तक रुमाल पकड़े हुए बिस्तर के पास खड़ा रहा। समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करूं और कहाँ जाऊं
آخر جب ہوش بحال ہوئے تو یہی مناسب سمجھا کہ والد کو جگا کر تمام واقعہ بتا دوں۔ میں نے اسی وقت اندر کمرے میں جا کر انہیں بیدار کیا اور پورا قصہ سناتے ہوئے وہ رومال کا بنڈل ان کو دے دیا۔ انہوں نے بنڈل کھول کر دیکھا تو اس میں تازہ بنی ہوئی مٹھائی تھی اور ساتھ میں چاندی کے سکے والے 100 روپے بھی تھے۔ والد نے ان چیزوں کو ویسے ہی رومال میں باندھ دیا اور پھر ڈر دور کرنے کے لیے ہمت بڑھاتے ہوئے بولے، ڈرنے کی کوئی بات نہیں بیٹے، یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے۔ میں بھی مسجد میں ان لوگوں کو کئی بار دیکھ چکا ہوں، انہیں صرف تمہاری تلاوت پسند ہے۔ اچھا اب اذان ہونے والی ہے، تم بھی ضروریت سے فارغ ہو کر نماز کی تیاری کرو۔ دن نکلنے پر میں ایک بار اس دروازے کی تلاش میں برجی تک گیا، لیکن وہاں کسی دروازے کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ اس دن کے بعد کئی مرتبہ پھر میرا جانا ان بزرگ کے ساتھ ہوا اور ہر بار پہلے کی طرح رومال میں انہوں نے مجھے مٹھائی اور روپے لپیٹ کر دیے۔ اس کے بعد وہ گھر بھی اکثر میرے پاس آئے اور یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ شاہد کی کہانی بڑی تعجب خیز تھی۔ کہانی سننے کے بعد میرے لیے اب وہاں ٹھہرنا بیکار تھا، اس لیے اپنے اپنے گھر کو روانہ ہو گئے۔ لیکن کافی دنوں کے بعد ایک روز میری ملاقات شاہد سے پھر ہو گئی۔ میں نے ویسے ہی اس سے پوچھا، کیوں شاہد اب بھی ان بزرگ کے ساتھ تمہارا جانا ہوتا ہے؟ نہیں، وہ سلسلہ ختم ہو گیا، شاہد نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ایک روز والد نے حضرات کے ذریعے بزرگ کو بلایا، پھر بڑی دیر تک ان سے باتیں کرتے ہوئے والد نے انہیں سمجھایا کہ ان کی وجہ سے لڑکے کی تعلیم و تربیت پر اثر پڑ رہا ہے۔ دوسرا ایک وقت آئے گا کہ اس کی شادی بیاہ بھی کرنا ہے، اس شہرت کی وجہ سے شادی میں بڑی دقتیں پیش آئیں گی، اس لیے ان کو چاہیے کہ وہ اپنا سایہ مجھ پر سے اٹھا لیں۔ البتہ تلاوت سننا ہو تو مسجد میں جب لڑکا پڑے تو وہ آ کر سن سکتے ہیں۔ پہلے تو بزرگ نے والد کی بات ماننے سے انکار کر دیا، بعد میں راضی ہو گئے اور اب ان کا مجھ پر کوئی اثر نہیں ہے۔ البتہ مسجد میں جب کبھی میں قرآن شریف پڑھتا ہوں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ بزرگ بھی موجود ہیں، لیکن مجھے نظر نہیں آتے ہیں۔ مجھے شاہد کی باتوں پر یقین تھا اور ویسے بھی مجھے معلوم ہے کہ اب اس کے گھر پر عورتوں کے آنے جانے کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔